नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम कानून और इंसाफ की बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें हमारा ताउन करती है स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। नाज़रीन, आज भी एक दिलचस्प मौजू के साथ आए हैं। आज हम जिस एक्ट पे बात करने वाले हैं वो है फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड एक्ट। नाज़रीन, हम जानेंगे क्या जरूरत पड़ी इस एक्ट को बनाने की, जबकि पहले ही फूड अडल्ट्रेशन एक्ट था। हम जानेंगे कि एक शख्स जिस तक कुछ चीजें पहुंचती हैं, जैसे हम खरीदो फरोख्त करते हैं मार्केट से, क्या उन चीजों को ऐसे ही एक आम इंसान तक पहुंचाया जाता है? क्या कोई ऐसा निजाम है कि जो चेक करता है कि क्या वाकई एक आम इंसान साफ और शफाफ चीज यूज कर रहा है? क्या उनका पैसा मिसअप्रोप्रिएट तो नहीं हो रहा है? क्या वो जो मेहनत का पैसा कमा रहे हैं कहीं वो लूटा तो नहीं जा रहा है? इन सारे मौजूआत पे आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है। जो आज के हमारे मेहमान जज साहब हैं, मुजम्मिल अहमद वानी साहब हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी कपवाड़ा में तैनात हैं एज सेक्रेटरी। इनसे हम आज जानेंगे कि क्या इस एक्ट में क्या क्या तहफुजात दिए गए हैं एक कंज्यूमर को, और सबसे पहले ये जानेंगे कि कंज्यूमर होता कौन है और कैसे अगर इस एक्ट में किसी को भी पाया जाए कि अगर उसने कोई ऑफेंस किया है तो उसके साथ कैसे डील करता है कानून। जैसा आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। शुक्रिया आपको बुलाने के लिए, और मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ दूरदर्शन और जम्मू कश्मीर लीगल सर्विस अथॉरिटी की इस काविश को, जिसमें हम आवाम की कोई कानूनी जानकारी दे रहे हैं। थैंक यू सर। सर, जैसे कि हमने शुरुआत में ही बताया कि ये जो एक्ट है ये लोगों की बेहतरी के लिए है, और सबसे पहले कि लोगों की हेल्थ को लेकर कंसर्न है, तभी जाकर इस एक्ट का वजूद आया है। हम सबसे पहले जानेंगे कि इंट्रोडक्शन यानी इस एक्ट का वजूद आया कैसे सर? देखिए, इस कानून के तमहीदी तारुफ में मैं यूं कहूँगा कि रियासत की अवलीन और बुनियादी ये ज़रूरत और फ़र्ज़ होता है कि वो अपने शहरियों की जान और माल की हिफाजत करें जी। उसकी एक कड़ी ये भी होती है कि साफ सुथरा खुराक उन तक मुहैया किया जाए जी। और उस कड़ी को निभाते हुए रियासत ने मुख्तलिफ अदवार में कवानीन और अहकामात बनाए हैं जी। जिनसे ये काविश और ये कोशिश की गई थी कि अवामुन्नास तक खुराक मुहैया भी किया जाए और वो साफ सुथरा भी हो जी। लेकिन हम सब ने खुद देखा है कि पिछले 10-20 सालों में ये फूड इंडस्ट्री का इतना फैलाव हुआ, इतनी बड़ी इसकी तरक्की हुई कि रियासत को ये ज़रूरत महसूस हुई कि इसमें एक सेंट्रलाइज्ड एक निज़ाम बनाया जाए, एक मरबूत निज़ाम लाया जाए जो कि न सिर्फ ये चेक करे कि इस खुराक जो हम फूड इंडस्ट्री एक कंज्यूमर तक पहुंचा रही है इसके हम क्वालिटी स्टैंडर्ड्स भी चेक करें, और वो स्टैंडर्ड्स भी साइंटिफिक स्टैंडर्ड्स पे ही लेड डाउन किए जाएं बाय द अथॉरिटी इटसेल्फ। जी सर, जैसे कि अगर देखा जाए जो सोसाइटी है, हमारी पूरी सोसाइटी, उसमें एवोल्यूशन हो रहा है, दिन ब दिन नई नई चीजें आ रही हैं, तो उन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए यही मैं कहना चाहता हूं कि 2006 के आसपास इसकी जरूरत बड़ी शिद्दत से महसूस हुई, और फिर 2006 में फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड एक्ट आया जिसमें एक सेंट्रलाइज्ड निज़ाम वजूद में आया, और जो एक साइंटिफिक बुनियादों पर न सिर्फ फूड इंपोर्ट बल्कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग से प्रोसेसिंग, जो डिफरेंट स्टेजेस होते हैं इसमें फूड इंडस्ट्री के, उन सब को अच्छी तरह रेगुलेट करती है, और साइंटिफिक स्टैंडर्ड्स भी लेड डाउन के मकसद और मुद्दा सिर्फ ये था कि हम सेफ और होलसम फूड ह्यूमन कंजप्शन के लिए मुहैया कर सकें। जी सर, जैसे कि आपने अभी बताया कि काफी सारे स्टेज होते हैं इन सारी चीजों के, जो भी फूड हम तक पहुंचता है, तो सर हम इन पे तफसीलन बात करेंगे आगे हमारे प्रोग्राम में। सर, सबसे पहले हम जानेंगे कि एक कंज्यूमर जो कि इस एक्ट में बताया गया है, कंज्यूमर होता क्या है? देखिए, कंज्यूमर की डेफिनेशन या तारीफ इस कानून में दी गई है। कहा गया है कि कंज्यूमर वो शख्स है या उसकी फैमिली है, एक शख्स भी हो सकता है, कई अफराद भी हो सकते हैं, उनकी फैमिलीज इंक्लूड की गई हैं, जो ये फूड बाजार से खरीदे या इसे इस्तेमाल करे, रिसीव करे। दो टर्म्स इसमें इस्तेमाल की गई हैं, एक है परचेज, दूसरा है रिसीव। इसका मतलब है हर कोई इंसान जो बाजार से खरीदे वो भी कंज्यूमर है, और जो इसे इस्तेमाल करे, चाहे खुद खरीदा हो या नहीं या हो या ना खरीदा हो, वो भी इस कंज्यूमर की इस जुमरे में आता है। जी सर, और अनसेफ को कैसे बयां करेंगे आप? देखिए, इस कानून की सबसे अच्छी और खासियत यह है कि इसमें मैंने आपको पहले बताया कि ये कानून जब 2006 में आया
تو 2011 کے آس پاس تک اس کا ایک میکینزم پوری طرح بنایا گیا. جی. سینٹرل پوائنٹ اس کا یہ تھا کہ ایک نیشنل لیول پہ ایک اتھارٹی بنائی گئی جس کو نیشنل فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈ ریگولیشن اتھارٹی بولتے ہیں. وہ انہوں نے ریگولیشنز پاس کی کیونکہ ان میں ایک سائنٹیفک پینلز ہوتی ہیں, انہوں نے سائنٹیفک اسٹینڈرڈز پہ ریگولیشنز بنائی. وہ ریگولیشنز وہ ہر کسی فوڈ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اس کا اسٹینڈرڈ کیا ہونا چاہیے, کیا معیار ہونا چاہیے کہ جب یہ کنزیومر تک پہنچے. جی. اس معیار پر جب یہ فوڈ پہنچتا ہے, جب اس کو یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے, اگر وہ اس معیار پہ ہے تو وہ کنزیومر کے لیے سیف کہا جاتا ہے کہ اس میں ہم کہتے ہیں یہ فوڈ سیف ہے فار ہیومن کنزمپشن. الٹیمیٹ مقصد جو میں نے پہلے ہی اپنے تعارف میں بولا کہ مقصد یہ ہے کہ ہیومن کنزمپشن کے لیے سیف فوڈ ہونا چاہیے, کیونکہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کی صحت اور اس کے جان کی حفاظت ہو. جی جی صاحب, ہم اس میں جانیں گے سب اسٹینڈرڈ اور مس برانڈنگ, یہ کیا ٹرمینالوجیز ہیں اس ایکٹ میں؟ 3 بنیادی چیزوں کو روکنے کے لیے اس ساری محنت ہے اس قانون میں. جی. ایک اس میں سب سے اہم ہے مس برانڈنگ. جی. اس کا تعارف حالانکہ کچھ مخصوص الفاظوں میں نہیں کیا جا سکتا, لیکن ہم کوشش کریں کہ اس کانسیپٹ کو ہم سمجھیں. جی. مس برانڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ یا کوئی چیز ایسی بیان کی گئی ہے کہ یا دکھائی گئی ہے جو وہ ہے نہیں. جی. یعنی کہ وہ برانڈ ایسا بتایا گیا ہے, کسی دوسرے کا برانڈ چوری کر کے لگایا گیا ہے, یا کوئی مخصوص علاقے کی چیز. میں مثال کے طور پر یہ کہہ سکتا ہوں کہ کشمیر میں سیفرن دنیا کا سب سے اچھا پروڈکٹ مانا جاتا ہے. جی سر. لیکن آپ کسی دوسرے ریاست میں ہیں, آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ کشمیری سیفرن قہوہ استعمال کر رہے ہیں. جی. لیکن پتہ کرنے پر یہ پتہ چلا کہ وہ نہ تو کشمیری سیفرن تھا, نہ وہ کسی اور ریاست کا, کسی اور ملک کا ہے. جی. اس کی انالیسز ہے, اٹس اے کلیئر کیس آف مس برانڈنگ. اسی کے طور پر کیونکہ آپ کو یہ بتایا گیا ہے یہ پروڈکٹ مخصوص ایک علاقے کا ہے جبکہ یہ نہیں تھا. جی. دوسرے طور پر کہ آپ نے امیٹیٹ کیا کسی پروڈکٹ کو. جی. جو اکثر بیشتر یہاں بھی کچھ ریسنٹلی ایک کنٹروورسی بھی ہوئی جس میں جی. جی. ایک بہت مشہور کمپنی کے لیبلز لگا کے کچھ جوس بیچا گیا. جی. اس لیے میں اس مثال کو لا رہا ہوں کیونکہ وہ سوشل نیٹ ورکنگ, سوشل سائٹوں پہ بڑا مشہور اور بڑی ایجوکیشن, تاکہ ہمارے ناظرین کو یہ آسانی ہو سمجھنے میں آسانی ہو کہ یہ مس برانڈنگ ہوتا کیسے. جی. اس اپنی سیل کو بڑھانے کے لیے, اپنی لالچ کو بروئے کار لا کر اپنے منافع کے لیے ایک مشہور کمپنی کا ٹیگ لگا کے اپنا لوکل میڈ جوس یا کوئی سب اسٹینڈرڈ جوس سیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جی. کیونکہ برانڈ تو اس کا بکے گا لیکن پروڈکٹ یہاں کسی دوسرے کا بکے گا, اور جو نقصان ہوگا وہ الٹیمیٹ کنزیومر کا ہوگا, کیونکہ ہی از پیئنگ یو فار دا برانڈ دیٹ ہی ہوپس اور ایکسپیکٹس اٹ ٹو بی. لیکن یہ ایسا برانڈ نہیں ہوتا ہے, یہ مس برانڈنگ ہے. اس کے کئی اور بھی ایسی فیسٹس ہیں جہاں ہم اس کو شناخت کر سکتے ہیں, لیکن مدعا اور مقصد اس کا یہ ہے کہ یہ اصل نہیں ہوتا ہے. مس برانڈنگ کا جنرل ایک اور نوشن بھی ہے کہ اگر آپ کے پروڈکٹ میں کوئی ٹیگ ہی نہیں ہے تو کیونکہ وہاں پہ آپ دکھا ہی نہیں رہے ہو کہ یہ کون سا پروڈکٹ ہے, بیچ کیا رہے ہو, تو وہ بھی مس برانڈنگ کے زمرے میں آتا ہے. جی. اس طرح سے ہم اس کے بہت ساری جو ہیں تعریفوں میں اس کو گنایا جاتا ہے. جی. یعنی جیسا آپ کے کہنے کا مطلب یہاں یہی ہے کہ جو بھی پروڈکٹ مارکیٹ میں آئے ضروری ہے, لازمی ہے کہ اس پروڈکٹ پہ لیبل ہو اور اس پروڈکٹ پہ ایک نام ہو. بالکل. اس قانون میں باضابطہ ایک دفعہ ہے جس دفعہ میں یہ لازمی بنایا گیا ہے کہ جو بھی فوڈ پروڈکٹ مارکیٹ میں فار فائنل کنزمپشن آ جائے اس کی باضابطہ پیکیجنگ ہو, اس پیکیجنگ میں لیبل ہو. اس لیبل پہ آپ نے دیکھا ہے اب آج کی ڈیٹ میں اگر کوئی بھی ہم بازار سے کسی اچھی دکان یا چھوٹی بڑی دکان, جس بھی دکان سے آپ کوئی پروڈکٹ کھانے کی چیز اٹھائیں, کھانے کی چیز میں یہ بھی میں یہاں بتا دوں کہ فوڈ جو اس میں ڈیفائن کیا گیا ہے اس میں پینے کا پانی بھی گنایا گیا ہے, ڈرنکنگ واٹر, اس میں چیونگ گم بھی دکھایا گیا ہے تاکہ اس کی جتنی واسٹ اس کی ڈیفینیشن بن جائے اتنا بہتر ہے. اس کی جب یہ پیکیجنگ آپ کے پاس آ گئی ہے, اس پیکیجنگ میں ہم آج کل دیکھتے ہیں اس میں FSSAI کا ایک کوڈ ہوتا ہے, اس میں باضابطہ لیبل ہوتی ہے, اس میں بیسٹ بفور ہوتا ہے, اس میں ایکسپائری ڈیٹس ہوتی ہیں, اس میں سے اس کی ڈیٹ آف مینوفیکچرنگ ہوتی ہے, ایک اسٹینڈرڈ بنا ہوا تھا. اگر اس پیکیجنگ میں یہ لیبل نہ لگی ہو تو یہ ایز پر دس ایکٹ اس قانون کے تحت ایک جرم مانا جاتا ہے. یہ بھی مس برانڈنگ کے زمرے میں بھی آئے گا, اور جو یہ لازمی شرط تھی اس فوڈ پیکٹ کو لیبلنگ کی, یہ اس لیبلنگ کے زمرے میں نہیں آئے گا. ایسے پروڈکٹ کو ہم سیز بھی کر سکتے ہیں.
डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं और इसको एक जुर्म भी माना जाता है। जी जैसा हम यहाँ जानेंगे कि अगर हमारा फूड अडल्ट्रेशन एक्ट था तो क्या जरूरत पड़ी इस एक्ट को बनाने की? देखिए, आपके नाजरीन के लिए मैं ये बता दूं कि मैंने आपको पहले भी ये बात अपनी तारुफ में, मुख्तसर तारुफ में कही कि कानून हर अदवार में थे, लेकिन 2006 में इस एक्ट को कंसोलिडेटिंग एक्ट बोलते हैं, यानी कि इसने जो भी मुख्तलिफ कवानीन फूड बिजनेस और फूड इकोसिस्टम को रेगुलेट कर रहे थे उन सब को जमा किया है एक ही कानून में, ताकि एक यूनिटरी एक निज़ाम बन जाए, मरबूत निज़ाम, और एक ही सिस्टम बन जाए। पूरे इस निज़ाम को इस कानून में इन सब को जमा किया गया। उसमें फूड अडल्ट्रेशन एक्ट था, उस जो पुराने जो हमारा कानूनी निज़ाम था उसमें अलग अलग फूड्स को अलग अलग रेगुलेशन थी। फॉर एग्जांपल ऑयल रेगुलेशन अलग था, डेयरी प्रोडक्ट्स की रेगुलेशन, जो मिल्क बेस्ड प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी रेगुलेशन अलग थी। अडल्ट्रेशन जो फूड अडल्ट्रेशन था उसका स्कोप बहुत कम था। उसमें हम सिर्फ ये कहते थे कि आपके पास प्राइमरी फूड्स जो होते हैं, प्राइमरी फूड से मैं ये मानता हूं कि जो आपका फॉर एग्जांपल आप किसी बाजार से एक फिशरीज लेते हैं, कुछ फिश लेती हैं, दैट्स प्राइमरी फूड फॉर यू। जो डायरेक्ट फार्म से आप कंजप्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं वो उसको प्राइमरी फूड बोलते हैं। तो वो जो पुराना हमारा कानून था उसमें हम फूड को पहले प्रिज्यूम करते थे कि फूड क्या होना चाहिए, फिर अडल्ट्रेशंस इसमें चेक करते थे। आज हम फूड इंडस्ट्री को रेगुलेट भी करते हैं, उसके स्टैंडर्ड्स ये पैनल खुद सेट कर देती है कि स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए फूड का, यानी कि अब हम स्टैंडर्ड भी इस कानून के तहत फूड के स्टैंडर्ड्स यहीं से सेट करते हैं, फिर टेस्ट करते हैं जो बाजार में फूड है क्या वो इस स्टैंडर्ड पे आता है, उतरता है या नहीं उतरता है। जी सर, वो सारा कुछ लाई करता होगा जो हमारा इस जो एक्ट के तहत ऑफिसेज दिए गए हैं या लेबोरेटरीज दी गई हैं वहां। बिल्कुल, इस कानून में एक मरबूत, मैंने पहले जिक्र किया, मरबूत निज़ाम है इसमें जो इम्प्लीमेंटेशन एनफोर्समेंट भी करती है, क्योंकि ये कानून तो एक एक्ट है, इसके अलावा इसमें दफा 91 में सरकार को ये पावर दी गई है कि वो रूल्स बनाए और रूल्स फ्रेम भी हुए हैं। इसके अलावा 92 सेक्शन या दफा में एक जो नेशनल ये फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड रेगुलेशन अथॉरिटी बन गई, इसके ये पावर्स दिए गए हैं कि वो रेगुलेशन बनाए, क्योंकि अल्टीमेटली इनको ही इस एक्ट को जान देनी है, इनकी इसकी इम्प्लीमेंटेशन करनी है, एनफोर्समेंट करनी है। उस रेगुलेशंस के तहत वक्तन फवक्तन वो समाज की जरूरत और मार्केट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से रेगुलेशंस फ्रेम कर देती। जी जैसा जी बेसिकली जो आपका सवाल था उसको कंटिन्यू करते हुए आपने बताया कि इनमें ऑफिसर्स का एक सिस्टम होना चाहिए। हाँ, बिल्कुल एक सिस्टम है। इसमें हम टॉप के लेवल पे देखते हैं, एक फूड कमिश्नर होता है एक रियासत या यूनियन टेरिटरी के लेवल पे, उसके अलावा एक डिजिग्नेटेड ऑफिसर होता है, हर जिले में एक डिजिग्नेटेड ऑफिसर होता है, एंड उस डिजिग्नेटेड ऑफिसर के मातहत एक फूड सेफ्टी ऑफिसर होता है जो बाजार में जाते हैं, आप अक्सर देखते होंगे बाजार की चेकिंग इंस्पेक्शंस होती हैं, वो फूड सेफ्टी ऑफिसर होता है, वो सैंपलिंग करता है, उस कोई भी फूड प्रोडक्ट की सैंपलिंग देता है अपार्ट फ्रॉम अदर इम्प्लीमेंटेशंस, क्योंकि बाकी हमने देखा क्या वो ये भी देखता है क्या फूड पर लेबल लगा है नहीं लगा है। फिर अगर उसकी कोई फूड सस्पेक्ट हुआ उसे, या कोई शिकायत दर्ज की किसी कंज्यूमर ने कि कोई ये जो फूड है मुझे इससे कोई बीमारी हुई, कोई एलर्जी हुई, तो उसकी जांच पड़ताल करने के लिए वो वहां से सैंपल ले सकता है, उसकी लेबोरेटरी में उसकी टेस्टिंग हो सकती है, वहाँ फूड एनालिस्ट होते हैं। आए दिन हम देखते हैं सर, जैसे दूध जाया किया जाता है, गैलन्स के गैलन्स पानी फेंके जाते हैं, तो वो भी इसी शिकायत का ही अगर देखा जाए आउटकम होता है। बिल्कुल, वो कुछ जो फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं उन पे वो नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मैंने ये जो एक्ट है ये एक कंप्लीट कोड है, इसमें इन्होंने स्टैंडर्ड्स भी फिक्स किए हैं, फिर ये टेस्ट करते हैं फूड प्रोडक्ट को उन्हीं स्टैंडर्ड्स पे। अगर इनको कहीं लगा कि कोई फूड प्रोडक्ट जो है या तो वो सब स्टैंडर्ड है, सब स्टैंडर्ड का मतलब है कि जो स्टैंडर्ड इस एक्ट ने उसके लिए फिक्स किया है उस पे नहीं उतरता है, अनसेफ नहीं है वो, हाँ, मयार कम है उसका। हम ये कह सकते हैं कि मिसाल के तौर पर आप हनी ले लें, कोई शहद, उसमें चीनी डाली गई है, चीनी सेहत के लिए नॉर्मली ठीक है। आज की डेट में अगर देखिए एक्सेस अगर है तो सही नहीं है कुछ लोगों के लिए, लेकिन ये हैजर्ड नहीं है। इसको कहेंगे कि ये वाली हनी जो है ये सब स्टैंडर्ड हनी है, ये वो स्टैंडर्ड पे नहीं है। लेकिन उसी हनी में अगर कोई ऐसा केमिकल डाला गया है, प्रिजर्वेटिव डाला गया है जो नॉर्मल ह्यूमन कंजप्शन के लिए डेंजरस है, उसकी एलर्जी हो सकती है, तो क्या फिर वो इन्फॉर्मेशन दी गई है उस पैकिंग पे? नहीं दी गई है। आप आजकल देखते हैं कि बिस्किट पैकेट पर लिखा होता है कि कोई स्पेसिफिक हेल्थ कंडीशन वाले ये ना इस्तेमाल करें। वो भी पार्ट ऑफ दिस रिजीम है, जो ये रिजीम चेंज हमने रिजीम सिस्टम
जो फूड रजीम जो इकोसिस्टम अब चेंज हुआ है, इसमें ये लेबलिंग का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ, फूड सेफ्टी का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ, फूड सब स्टैंडर्ड का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ है, और चूंकि एक मरबूत निज़ाम काम कर रहा है तो इसकी हम मार्केट में बाज़ाब्ता एक रिफ्लेक्शन देखते हैं। जी, जैसे देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोगों को अंडे से एलर्जी होती है, तो यही चीज लाजमी की जाती है कि इंग्रेडिएंट्स में बताया जाए कि क्या क्या, क्योंकि फूड एलर्जीज काफी सारी देखने को मिलती हैं। आप देखते हैं केक सेलर्स अक्सर बेशतर कोशिश करते हैं वो कहें कि इसमें अंडा है नहीं है। ये भी जरूरी है कि एक नॉर्मल इंसान के लिए ये भी इस कानून में मेंशन है कि रिस्क असेसमेंट हो। जी, ये रिस्क असेसमेंट जो है ये खुद अथॉरिटी के ये साइंटिफिक पैनल्स हैं जी, उनमें बाज़ाब्ता इसमें जांच होती है कि इसकी क्या रिस्क है। ये जो प्रोडक्ट मार्केट में आ रहा है ये कह रहा है इट इज सेफ फॉर एवरीबॉडी, इज इट सेफ फॉर एवरीबॉडी और नॉट। उसकी जब ये रिस्क एनालिसिस करते हैं फिर देखते हैं कितना रिस्क है, उस हिसाब से इसको फिर प्रोडक्ट वाले को कहते हैं, जो फूड बिजनेस ऑपरेटर होता है उसको कहते हैं कि आपको ये इन्फॉर्मेशन आप प्रोडक्ट पे आप इस प्रोडक्ट पे आप डिस्प्ले करें ताकि जो कंज्यूमर है वो एक इन्फॉर्म्ड चॉइस करे। फिर भी अगर वो रिस्क लेना चाहता है, वो प्रोडक्ट खाना चाहता है तो वो उनकी अपनी मर्जी है, लेकिन उस तक क्लियरली इन्फॉर्मेशन पहुंचे। जैसा हम जानेंगे क्या है डिस्ट्रिक्ट लेवल मैकेनिज्म इस एक्ट के तहत, जैसे कि अगर ये बताएं हम कि आप इस टाइम कुपवाड़ा में तैनात हैं एज डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी में सेक्रेटरी के पोस्ट पे, तो कैसे आपका रहता है एक जो तालमेल रहता है डिपार्टमेंट्स के साथ, या इस एक्ट के तहत कैसे आप अपनी ड्यूटीज डिस्चार्ज करते हैं? देखिए, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी का काम यह है कि हम लोगों तक कानून और इंसाफ की रसाई करें जी। इसकी कानून और इंसाफ जो है ये तब तक मुमकिन नहीं है जब तक लोगों तक कानून की जानकारी ना हो, अपने हकूक की जानकारी ना हो। हमारा काम ये होता है कि जो भी नए कवानीन आते हैं जिनमें लोगों के लिए स्कीम्स हैं, फायदे हैं, उनके हकूक गिनाए गए हैं, हम लोगों तक, अवाम अन्नास तक वो जानकारी पहुंचाते हैं। इसके अलावा हम इन डिपार्टमेंट्स पे एक कोऑर्डिनेशन और इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, उनको पहुंचा देते हैं। हमारे पास भी लोग आते हैं जिनको क्लैरिटी नहीं होती है। फॉर एग्जांपल किसी को किसी रेस्टोरेंट में फूड एलर्जी हो गई, वो सीरियसली इंजर रहा, 20-25 दिन हॉस्पिटल में रहा। अब उसको वापस आके डिस्चार्ज होके उसको बताया गया कि आपको फूड एलर्जी हुई थी। यहाँ मैं ये बात भी गोश गुजार करता चलूं आपके नाजरीन को कि इस कानून में ये जरूरी है कि अगर किसी शख्स को फूड एलर्जी हुई, जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर है जिसने उस शख्स को देखा कि उसको फूड एलर्जी हुई है, उस पर यह जिम्मेदारी है कि वो नजदीकी जो फूड कमिश्नर होता है उसको ये बात पहुंचाए कि इस शख्स को फूड एलर्जी हुई है। यानी ये उस शख्स की ड्यूटी है जिस शख्स ने इलाज किया, ताकि ये भी पता चले हुक्काम तक ये बात पहुंचे कि फूड एलर्जी इस शख्स को हुई थी, और एक सिस्टम एक इसमें फीडबैक भी पता चले, और बाद में उस फूड बिजनेस ऑपरेटर को जिसने इसको ये सप्लाई किया था ये फूड, उसके खिलाफ शिकायत और कार्रवाई की जाए जी। बाद में ये जो मेरा पॉइंट था कि अब ये बीमार हो चुका है, अब ये वापस आ चुका है, अब इसको पता नहीं है मैं अपनी शिकायत कहाँ दर्ज करूं। 20 दिन वो हॉस्पिटल में रहा, कोई काम नहीं कर सका। अब उसका कोई या तो कॉम्पनसेशन मिले या तो उस शख्स को सजा मिले जिसको इसने पैसे देकर कोई चीज बीमारी ही खरीद ली इसने अपने पैसों से। तो अगर वो हमारे पास आते हैं डिस्ट्रिक्ट लीगल अथॉरिटी, हम उनको फ्री लीगल एडवाइस भी देते हैं, और अगर हमें लगे कि इसे मुफ्त कानूनी इमदाद भी देनी चाहिए, हम मुफ्त कानूनी इमदाद भी देते हैं। हम राबते में भी रहते हैं इन ऑफिसर्स के। आज यहाँ आपके स्टूडियो में आने से पहले मैंने फूड सेफ्टी ऑफिसर से भी बात की। मैंने कहा आपने कितने ये चालान किए हैं, कितनी सैंपलिंग की है इस साल में, तो मुझे बताया गया कि 280 सैंपल्स उन्होंने मुख्तलिफ फूड अकसाम के जिला कुपवारा में सिर्फ इन 5-6 महीनों में इस साल रवां साल में उठाए हैं, जिनमें से 40 के रिपोर्ट्स जो हैं वो गलत आए हैं, यानी कि कोई मिसब्रांडेड आया, कोई अनसेफ आया, तो कोई सब स्टैंडर्ड आया, जिसमें मुख्तलिफ अब उन्होंने किसी में एडजुडिकेटिंग ऑफिसर जिले सतह पर एक ADC लेवल का ऑफिसर होता है, उसमें शिकायत भी दर्ज की है, कहीं कहीं जगह पर उन्होंने फाइन भी किए हुए जी, ताकि कल को किसी और शख्स को इससे प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल जी। जैसा आप एज डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी सेक्रेटरी कैसे डील करते हैं या कैसे लोगों को उनके हकूक के बारे में जानकारी देते हैं, खासतौर इस एक्ट के तहत, यानी कैसे कुछ प्रोग्राम्स होते हैं? देखिए, इसमें हमारे पास
ٹارگٹ جو ہوتا ہے ایک تو عام کنزیومر ہوتا ہے, کیونکہ یہ لیجسلیشن بھی ہے کنزیومر سینٹرک. جی اس میں سب سے اہم جانکاری ہم کنزیومر کو یہ دیتے ہیں کہ آپ خود بھی سیمپلنگ کروا سکتے ہیں, جی جو کہ پہلے فوڈ اڈلٹریشن والے نظام میں نہیں تھا. یہاں پہ ایک کنزیومر اگر اسے لگے, خود بھی شک ہو اسے, وہ معمولی جو اس کی قیمت ہوگی اور اس جو سیلر ہوگا اس کو بتائے گا کہ میں اس کی سیمپلنگ کروا رہا ہوں, میں اس کی انالیسس کروں گا, پھر وہ اس کی سیمپلنگ کر کے اس کو انالیسس کے لیے بھیجے گا. اگر اس کا شک درست نکلا, وہ واقعی وہ معیاری نہیں نکلا وہ چیز جو اس نے خریدی, تو اس کی وہ فیس بھی واپس دی جائے گی جو پیمنٹ اس نے دی تھی, خرچہ دیا تھا جو ٹیسٹ وغیرہ کرانے میں, اور بعد میں اور اس کے خلاف جو کارروائی ہوگی وہ الگ سے, جو اس پروڈکٹ سیلر کے خلاف کارروائی ہوگی وہ الگ سے. ایک تو ہم کنزیومر کو یہ جانکاری دیتے ہیں جو عام کنزیومرز ہوتے ہیں کہ آپ خود بھی کسی بھی فوڈ پروڈکٹ کی انالیسس کرا سکتے ہیں, اپنے خرچے پہ کرا سکتے ہیں, اور اگر آپ کا شک صحیح نکلا آپ کا خرچہ واپس دیا جائے گا. دوسری ہم یہ ہے کہ جو دکاندار حضرات ہیں, ہول سیلرز ہوں, ریٹیلرز ہوں, ہم ان کو اکثر بیشتر اپنے اویئرنیس کیمپس میں بلا کر ان کو یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ کے پاس فوڈ سیفٹی اسٹینڈرڈ ریگولیشن ایکٹ جو ہے, کیونکہ آپ فوڈ بزنس سے منسلک ہیں تو اس کی جانکاری لازمی ہے. جی انفیکٹ اس ایکٹ میں ایک نظام یہ بھی ہوتا ہے ٹریننگ کا نظام, جی یہ دکھاتے ہیں کہ ہائیجین کا لیول کیا ہونا چاہیے. تو ہم ان کو یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ اس قانون کی جانکاری حاصل کریں. ہم ایکسپرٹس جو ریسورس پرسن جن کو ہم بولتے ہیں ٹیکنیکل ٹرمز میں, وکلا حضرات کو آتے ہیں, جج صاحبان ہوتے ہیں, یا اسی محکمے سے آفیسران جو تعلق رکھتے ہیں فوڈ سیفٹی محکمے سے, ان کو بلا کے ہم ایک لارجر آڈینس تک ایک ٹریننگ کورس جیسے ایک اویئرنیس کیمپ کرتے ہیں ان مختلف اسکیمز میں اور اس پرٹیکولر ایکٹ کے تحت بھی. جی جیسا اکثر آج کل دیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ اگر کسی شاپنگ مال میں جاتے ہیں, آپ کسی بڑی دکان میں جاتے ہیں, تو کوئی چیز جو کہ باہر بھی مارکیٹ میں ایک چھوٹی دکان میں ملتی ہے, اس مال میں اس چیز پہ ریٹ ٹیگ جو ہوتا ہے وہ تھوڑا ایکسیڈ کر کے لگایا ہوتا ہے. یعنی اگر باہر 10 روپے کی چیز مل رہی ہے اور اس شاپنگ مال میں 60 روپے کی سیم وہی چیز, معیاری طور اگر دیکھا جائے دونوں کا سیم ہی ہوگا, لیکن تب جب آپ پوچھتے ہیں, آپ جو وہاں مالک ہوگا یا کوئی بھی مینیجر ہوگا, آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ چیز تو باہر ایسے مل رہی ہے, تو تب وہ آپ کو بولتا ہے کوالٹی میں ڈفرینس ہو سکتی ہے, نہیں وہ والی کوالٹی ایسی نہیں ہے. تو ویسی صورت میں کیا کرنا چاہیے ایک عام کنزیومر کو؟ جو ہے بہت واجب ہے, اور انفیکٹ یہ والی شک جو ہم نے مس برانڈنگ میں ٹچ نہیں کی, جی اس وجہ سے بھی آپ نے اچھا کیا یہ سوال پوچھا. تو مس برانڈنگ میں یہ بھی آتا ہے کہ جو آپ اس میں ٹیگ لگائیں گے جی وہ نہ ڈیسیونگ ہونی چاہیے, یعنی کہ دھوکھا اس میں نہیں ہونا چاہیے, نہ وہ جھوٹی ہونی چاہیے. جی یعنی کہ ٹیگ میں ہر کوئی چیز وہ سچی ہونی چاہیے. اگر آپ اس میں یہ پرائس انکریز کر کے دیتے ہیں تو آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ اس میں نیوٹرینٹس یا معیار اس کا زیادہ اعلیٰ ہے, تو اس میں باضابطہ انالیسس کے طور پر انالسٹ سیمپلنگ کر کے یہ واضح طور پر کلیئر ہونا چاہیے کہ واقعی اس میں معیار اعلیٰ ہے. اگر یہ معیار وہی نکلا جو باہر کی چیز چھوٹی دکان, یہ بھی مس برانڈنگ کے زمرے میں آ جائے گا. اس پہ بھی جرمانہ عائد ہو سکتا ہے جو زیادہ سے زیادہ 3 لاکھ 5 لاکھ تک بھی پڑ سکتا ہے. کیونکہ یہ لیبل جو ہے, اس لیبل پہ ایک دکاندار کا پرومس ہے انڈر دس ایکٹ کہ یہ سچی ہے, جس میں جو بھی میں کہہ رہا ہوں, کچھ لیبلز پہ ہوتا ہے آرگینک فوڈ, ہم اس میں زیادہ پیسے خرچ کرتے ہیں. عام ایک چیز سے ہم اس میں تھوڑا ایکسٹرا دے دیتے ہیں کیونکہ آرگینک ہے. آرگینک ہم کو لگتا ہے یہ صحت کے لیے زیادہ بیٹر, لیکن انالیسس پہ یا سیمپلنگ پہ پتا کیا ہوا کہ یہ آرگینک نہیں ہے. ایسے ہی طور پہ پھر آپ نے جو ایکسٹرا پیسے دیے تھے, دیٹ واز اے کیس آف ڈسپشن. دکاندار نے ڈسپشن ایک کیا تھا. تو ایک تو یہ ہے کہ ادروائز جو آپ کا سول رانگ جسے ہم بولتے ہیں ٹارشس لائبلٹی, وہ تو ہے ہی ہے, لیکن اس قانون میں ایک جرم بھی ہے جس کو مس برانڈنگ کے زمرے میں لایا جا سکتا ہے. جی ہم بات کرتے ہیں جیسا اس میں آفینسز کی, پینلٹیز کی. یس جی دیکھیے, اس میں جو آفینس پینلٹیز کا الگ سے ایک چیپٹر ہے. ڈومیننٹلی یہی 3 آفینسز گنائے گئے ہیں کہ مس برانڈنگ نہیں ہونا چاہیے, سب اسٹینڈرڈ نہیں ہونا چاہیے, اور انسیف نہیں ہونا چاہیے. اس میں مس برانڈنگ اور سب اسٹینڈرڈ جو ہے اس میں صرف فائن ہوتا ہے. فائن 2 لاکھ بھی ہو سکتا ہے, 2 لاکھ تک بھی ہو سکتا ہے, اور 5 لاکھ تک بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو پروڈکٹ انسیف ہو, اور انسیف پروڈکٹ اگر استعمال ہوا, اس پہ یہ دیکھنا ہے کہ اس سے نقصان کیا ہوا. اگر اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا, سیریس نقصان, کوئی ہیلتھ پرابلم نہیں ہوئی,
تو پھر اس میں بھی فائن ہو سکتا ہے اور چھوٹی موٹی امپریزنمنٹ ہو سکتی ہے جس میں 1 مہینہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اگر اس سے کوئی اسمال انجری ہوئی جس کو ہم سمپل انجری بولتے ہیں تو یہ بڑھ کر 6 مہینہ ہو سکتی ہے اور جو فائن ہے وہ بھی ایکسیڈ ہو جائے گا, وہ بھی 2 لاکھ تک بڑھ جائے گا. اس طریقے سے اگر وہ انجری گریویس انجری بڑھ گئی تو پھر یہ فائن بھی بڑھ جائے گا اور امپریزنمنٹ بھی بڑھ جائے گی. یہ امپریزنمنٹ اور فائن لائف امپریزنمنٹ تک جا سکتی ہے اگر اس فوڈ پروڈکٹ کے استعمال سے کسی کی خدا نخواستہ جان پہ بنائی, جان چلی گئی. اگر وہ جان سچ میں چلی گئی دیٹ مینس یہ ایک ڈیتھ ہو گئی وہاں پہ. تو ایک اس میں جو امپریزنمنٹ ہے اس کے لیے اسپیشل کورٹس ڈیوائز کی گئی ہیں. امپریزنمنٹ کی لیول جو ہے لائف امپریزنمنٹ تک جا سکتی ہے اور جو فائن ہے وہ 10 لاکھ تک جا سکتا ہے. اور انفیکٹ اس میں کمپنسیشن کا بھی ایک پروویژن ہے, کوانٹم جو ہے وہ پھر بڑھ سکتا ہے. انفیکٹ جو ڈیتھ ہو گئی ہے اب اس ایکٹ اس فوڈ پروڈکٹ کے استعمال سے, وہ جو ڈیسیزڈ ہے, جیسے ہم دیکھتے ہیں موٹر ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اگر کوئی ڈیتھ ہوتی ہے سیم ویسے ہی کمپنسیشن کا کیس ہے 5 لاکھ تک اس میں کمپنسیشن بھی ہے. جیسا اب ایک آپ کا میسج جو ہمارے ناظرین کے لیے ہو. میسج سمپل یہ ہے کہ جب تک آپ قانون کی جانکاری نہیں پائیں گے تب تک آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ کون سے حقوق اس میں ہیں. اور جتنا زیادہ پھیلاؤ اس انڈسٹری کا پڑ رہا ہے, میں تو ہر کسی شخص سے یہ التجا کروں گا کہ جتنی ہو سکے اس قانون کی جانکاری حاصل کر سکیں تاکہ آپ اپنی زندگی آرام سے گزار سکیں. جی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کے لیے. تھینک یو, آپ کا بھی بلانے کے لیے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ کیسے اس ایکٹ کو خوبصورتی سے بیان کیا ہمارے آج کے مہمان جو ہے جے صاحب. انہوں نے جاتے جاتے ہم ناظرین آپ سے یہی کہیں گے کہ اپنے حقوق کے بارے میں پوری انفارمیشن لیجئے اور خود کو ایسی چیزوں سے بچائیں, خود کو کہیں ایسے آپ اپنے آپ کو ڈیسیو ہونے نہ دیں تاکہ آپ کو خدا نخواستہ کسی بڑی مشکل میں نہ آنا پڑے. ناظرین, آج کے شمارے میں ایسی بس اتنا ہی انفارمیشن آپ کے لیے تھا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے مہمان اور ایک نئے موضوع کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ.